दिसंबर 2016 रीजेंट प्लाजा होटल में आतिश ज़दगी, 12 अफराद जाँ बहक, 75 जख्मी। 28 अगस्त 2021 मेहरान टाउन कोरंगी में वाक़ फैक्ट्री BLI में आग लगने का वाक़या पेश आया। 16 अफराद जाँ बहक हो गए, 20 जख्मी। 14 नवंबर 2021 कोऑपरेटिव मार्केट में आग लगने का खौफनाक वाक़या, जिसमें 500 से 600 दुकानें जल गईं और इसी के 3 से 4 रोज बाद यानी 18 नवंबर 2021 को सदर के इसी इलाके में इसी अब्दुल्ला हारून रोड पर शहर की एक और मशहूर गारमेंट्स मार्केट जैनब मार्केट के करीब वाक़े विक्टोरिया सेंटर में भी आग लग गई, जिसमें 4 वेयर हाउस और 45 दुकानें खाक हो गईं। फरवरी 2022 बोल्टन मार्केट में दोबारा आग लगी। दोबारा मैं यहां पर इसलिए कह रहा हूं कि 2009 में जो बोल्टन मार्केट में आग लगी थी उसका तस्करा हम आगे चलकर करेंगे। जून 2022 चेज अप डिपार्टमेंटल स्टोर में आतिशज़दगी का वाक़या, एक शख्स जाँ बहक। 25 नवंबर 2023 RJ शॉपिंग मॉल में आग लगने का खौफनाक वाक़या, 11 अफराद जाँ बहक और अरबों का नुकसान। उसी साल के आखिर में यानी दिसंबर 2023 में RJ शॉपिंग मॉल के वाक़े के एक माह बाद ही आयशा मंजिल पर वाक़े अर्शी शॉपिंग मॉल में आग लग गई, जिसमें कम अज कम 5 अफराद जान से गए। सितंबर 2024 सदर के इलाके में वाक़े नोमान सेंटर की बेसमेंट में आग लग गई, 9 गाड़ियां जल गईं। दिसंबर 2024 रिम्पा प्लाजा, जो कि गुल प्लाजा के बिल्कुल साथ वाक़े है, उसमें आग लगी और इसके 2 हफ्ते बाद ही उस साल के आखिरी 2 दिन में गुलिस्तान जौहर कामरान चौरंगी पर वाक़े फर्नीचर मार्केट में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया। 30 दुकानें इसके नतीजे में जल गईं। 2024 की मजमूई रुदाद आगे चलकर सुनाता हूं। फरवरी 2025 क्लिफ्टन शॉपिंग सेंटर में आग भड़क उठी। मार्च 2025 टिम्बर मार्केट सुपर हाईवे में आग लग गई, 150 दुकानें जल गईं। 17 जून 2025 सदर के इलाके में ही आमिर इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में आग लग गई और उसके अगले ही दिन यानी 18 जून 2025 को कराची के मशहूर मिलीनियम मॉल में खौफनाक आग लग गई, जिसके नतीजे में सैकड़ों दुकानें जल गईं। 7 अगस्त 2025 को एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन लांडी में खौफनाक आग भड़क उठी, जिसमें 8 अफराद जख्मी हो गए। अगस्त 2025 में ही सदर पार्किंग प्लाजा के करीब वाक़े अल अमीना प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर में पटाखों के गोदाम में स्पार्क होने के नतीजे में खौफनाक धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक हो गए और 30 जख्मी हुए। 4 दिसंबर 2025 को उसी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में दोबारा आग लगी और गारमेंट्स फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। 22 दिसंबर 2025 को वहीं पर एक और फैक्ट्री में खौफनाक आग भड़की, यानी 5 महीने में इसी एक इलाके में यह तीसरा वाकया और इस एक माह में ही यह दूसरा वाकया वहां पेश आया। इस साल 2026 के आगाज में 16 जनवरी जुमे के दिन कराची पोर्ट पर खौफनाक आग लगी, जिसके नतीजे में कम अज कम 20 कंटेनर्स जलकर खाक हुए। खुशकिस्मती से तमाम मुलाजमीन जुमे की नमाज की अदायगी के लिए गए हुए थे, इसलिए कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। उसके अलावा एक नज़र इस लिस्ट पर भी डालें। इन सब वाकयात के अलावा दिसंबर 2009 में बोल्टन मार्केट और लाइट हाउस में लगने वाली आग, जिसके हवाले से मैंने ऊपर तस्करा किया था, जिसमें 40 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हुए और 3500 दुकानें जल गईं। उसके अलावा 11 सितंबर 2012 को पेश आने वाला सानिहा बल्दिया फैक्ट्री, जिसमें अंदर मौजूद 260 और कई रिपोर्ट्स के मुताबिक 258 अफराद जाँ बहक हुए थे, वो सब भी तो इसी सिस्टम की मौजूदगी में हुआ था। और तब से लेके अब तक हजारों वाकयात और सानिहात होते रहे। कराची के कितने ही शहरी जाने गंवाते रहे, कराची वाले अपने खरमों के नुकसानात करवाते रहे। जिम्मेदार कौन है? आपके ख्याल में कौन कौन है इसका जिम्मेदार? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आगे चलते हैं। 1 जुलाई 2024 को डॉन अखबार में शाया होने वाली तफसीली रिपोर्ट को देखें तो KMC के डेटा के मुताबिक शहर कायद में 5 सालों यानी 2020 से 2024 तक मजमूई तौर पर 4670 आतिशज़दी के वाकयात पेश आए, जिनमें से 1952 वाकयात रिहायशी इमारतों, 1515 वाकयात कमर्शियल इमारतों में, जबकि 1230 वाकयात फैक्ट्रीज में पेश आए। जबकि फायर डिपार्टमेंट को इस ज़मन में 10,956 कॉल्स मौसूल हुई। लेकिन दूसरी जानिब इस मामले की मजीद तहकीक करने पर और भी ज़्यादा भयानक तस्वीर सामने आई। हमारी रिसर्च टीम ने मुख्तलिफ मोतबर ज़राए से जो डेटा निकाला है उसकी तफसीलात मुलाहिज़ा फरमाएं। साल 2020 में कराची में मजमूई तौर पर 2000 आग लगने के वाकयात पेश आए। साल 2023 में 2228, जबकि साल 2024 में आग लगने के सबसे ज्यादा वाकयात पेश आए, जिनकी तादाद तकरीबन 3000 रही। साल 2025 में 2500 आतिशज़दगी के वाकयात रिपोर्ट हुए, जबकि 29 और 30 अक्टूबर की दरमियानी शब एक ही रात में शहर में आतिशज़दगी के 3 बड़े वाकयात रूनुमा हुए। डॉन की जिस रिपोर्ट का तस्करा मैंने ऊपर किया था, उसके मुताबिक अगर हम KMC के जारी करदा 5 साला डेटा का जायजा भी लें तो जुलाई साल 2024 तक शहर में रोजाना 6 मकामात पर आग लगने के वाकयात पेश आते रहे हैं। इस तफसीली रिपोर्ट के मुताबिक कराची बिल्डिंग एंड टाउन प्लानिंग रेगुलेशंस KB&TPR 2002 के, जो कि आग से हिफाजत के बुनियादी पहलुओं का अहाता करता है, इमारत के मंसूबे की मंजूरी और तकमील का सर्टिफिकेट देते वक्त
SPCA اس کو ملحوظ رکھنے کا پابند ہے۔ اس کے علاوہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اپنے بائی لاز کے مطابق بھی کسی بھی عمارت میں فائر سیفٹی کے حوالے سے جن چیزوں کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے ان کی پوری تفصیلات بھی اسی رپورٹ میں موجود ہیں۔ سابق چیف فائر آفیسر KMC اشتیاق احمد نے انکشافات کیے کہ SPCA کے بائی لاز میں جن باتوں کا تذکرہ ہے، شہر کی چند ہی انڈسٹریل عمارتوں کی تعمیر کے دوران ان پر کچھ عمل کیا گیا ہے۔ رہائشی عمارتوں کے حوالے سے تو یہ ریشو ویسے ہی آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ سال 2021 میں جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے SPCA کے ایک معیاری آپریٹنگ پروسیجر SOP بنانے کی ہدایت کی، جس کے تحت بلڈرز کو عمارتوں کی تعمیر سے قبل سول ڈیفنس اور فائر ڈپارٹمنٹ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ یعنی NOC حاصل کرنا لازمی ہوگا۔ لیکن گراؤنڈ پر SPCA کی جانب سے اس پر کوئی عمل درآمد نہ کیا گیا اور پھر 3 سال بعد ہی RJ مال والا سانحہ پیش آ گیا۔ اس کے بعد ایسا محسوس ہوا کہ آخر کار حکومت کو جھٹکا لگا ہے، کیونکہ واقعے کے فوراً بعد ہی کراچی کے میئر مرتضی وہاب نے شہر کی 3 مرکزی شاہراہوں کے ساتھ واقع تمام بلند و بالا عمارتوں کے فائر سیکیورٹی آڈٹ کا حکم دے دیا۔ اس وقت کے کمشنر کراچی محمد سلیم راجپوت نے تمام ڈپٹی کمشنرز یعنی DCs اور متعلقہ محکموں کو شہر کی تمام بلند و بالا عمارتوں کے فائر سیفٹی آڈٹ کرنے کے احکامات جاری کیے تھے۔ احکامات میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ٹیمیں تمام شاپنگ مالز، مراکز، پلازوں اور رہائشی، تجارتی اور سرکاری عمارتوں میں فائر سیفٹی میکانزم کا معائنہ کریں۔ کمشنر نے ٹیموں کو یہ بھی ہدایت کی کہ وہ منظور شدہ بلڈنگ پلانز کا جائزہ لیں اور اس بات کا جائزہ لیں کہ آیا SPCA کے ضمنی قوانین پر عمل درآمد ہوا ہے یا نہیں۔ ڈپٹی کمشنرز کو ہر 6 ماہی میں فالو اپ رپورٹس کے علاوہ 7 دن کے اندر رپورٹ پیش کرنی تھی۔ اس کے 1 ماہ بعد بعض اضلاع نے سروے کی رپورٹس جمع کروائیں، جن کو آپ اپنی اسکرینز پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ویسے یہ سروے جتنی عمارتوں میں کیا گیا وہ ان اضلاع میں موجود عمارتوں کا اشر اشیر بھی نہ ہوگا، لیکن ان رپورٹس میں ایک ضلع کی رپورٹ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی ہوگی، جہاں شہر کی سب سے بڑی مارکیٹس جن میں صدر، بولٹن اور ان کے علاوہ بھی کئی بڑی مارکیٹس شامل ہیں۔ جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں ڈسٹرکٹ ساؤتھ کی، جس میں انتہائی گنجان آباد علاقے بھی شامل ہیں۔ لیکن شاید کسی کو پوچھنے کی زحمت ہی نہ ہوئی اور سانحہ RJ مال بھی قصہ پارینہ ہو گیا۔ اس کے بعد یہ سلسلہ جاری رہا، سانحات و حادثات رونما ہوتے رہے، کراچی کے شہری اپنی جانوں سے ہاتھ دھوتے رہے، اپنے پیاروں کو کھوتے رہے، اپنی پوری زندگیوں کی جمع پونجیاں گواتے رہے۔ صرف 5-6 سالوں میں ہونے والے سانحات کے نتیجے میں شہریوں کے کھرموں ڈوب چکے ہیں، لاکھوں لوگ، ہزاروں خاندان بدحال ہو چکے ہیں، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں۔ سال 2024 کے اواخر میں دوسری نیشنل فائر سیکیورٹی کانفرنس میں یہ انکشاف بھی سامنے آیا کہ کراچی کی 70% عمارتوں میں فائر سیفٹی سسٹم موجود ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ارباب اختیار میں سے کسی کے کانوں پر شاید جوں نہ رینگی۔ یہاں تک کہ 17-18 جنوری کی وہ بدقسمت رات آ گئی جس نے شہر کو ہلا کر رکھ دیا۔ کہاں ہے میئر کراچی؟ کہاں ہے مراد علی شاہ؟ سانحہ گل پلازا رونما ہو گیا اور جو کچھ ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہی ہے۔ آگ لگنے کا واقعہ 10 بجے کے قریب پیش آیا، لیکن عینی شاہدین کے مطابق فائر بریگیڈ پہلے تو پہنچی ہی تاخیر سے اور اس کے بعد بھی وہ ٹھیک طریقے سے یا تیزی سے آگ بجھانے کا کام نہ کر سکیں۔ وجوہات امیر جماعت اسلامی منم ظفر خان کی زبانی سنیے، جو جائے حادثہ پر کچھ ہی دیر بعد پہنچ چکے تھے۔ درجنوں کے قریب افراد ایسے ہیں کہ جو ابھی بھی پھنسے ہوئے ہیں، جن کے پیارے ان کی تلاش میں یہاں باہر کھڑے ہیں۔ لوگ اپنا کاروبار جلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، لیکن بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں۔ یہ کراچی میٹروپولیٹن شہر ہے، یہ میگا سٹی ہے، یہ پورے پاکستان کو چلانے والا شہر ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ 16 گھنٹے گزر جانے کے باوجود بھی آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے۔ جو فیلئر ہے، اور فیلئر کس کا ہے؟ یہ تو صوبائی حکومت کا فیلئر ہے، اس کی انتظامی نااہلی ہے، بیڈ گورننس ہے، اس کی کرپشن ہے کہ جس نے ہر ادارے کو تباہ کر دیا ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ اگر اس شہر کے اندر بھی 16 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی آگ پر قابو نہ پایا جا سکے، آپ کے پاس وہ سارے کیمیکلز موجود نہیں ہیں جو موجود ہونا ضروری تھا۔ اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے، بلڈنگ عملاً جو ہے اس کے اندر کریک پڑ چکے ہیں، سامنے کریک نظر آ رہے ہیں۔ اب عینی شاہدین کا نوحہ بھی آپ کو سنواتے ہیں۔ کل رات تقریباً 10:15 بجے یہاں پر یہ واقعہ رونما ہوا۔ ہماری مارکیٹ کے کم و بیش 13 گیٹ ہیں، لیکن آگ چاروں طرف بہت تیزی سے گئی کہ دکاندار سے باہر نکلنے میں عافیت سمجھی۔ ریسکیو اگر بر وقت پہنچ جاتا تو اتنا بڑا نقصان نہ ہوتا، لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ ریسکیو بر وقت نہیں پہنچا۔ ہمارے دکاندار کال کرتے رہے، کافی دیر تو کال ریسیو نہیں ہوئی۔ اب جب ریسیو ہوئی تو انہوں نے آگ کو بالکل نارمل لیا، اور وہ ایک گاڑی آتی تھی اور اسپرے کر کے پانی ڈال کر جب خالی ہو جاتا تھا تو پھر بھرنے جاتی تھی، اس دوران آگ دوبارہ بڑھ جاتی تھی۔ دیکھیے ریسکیو ٹیم تو کافی ٹائم بعد آئی ہے، کیونکہ جب ہم لوگ باہر آئے تھے، جب یہاں بہت
بہت زیادہ آگ کی لپٹیں دیکھ چکے تھے, بہت زیادہ جلنا شروع ہو گیا تھا, گراؤنڈ تو حد سے زیادہ جلنا شروع ہو گیا تھا. ریسکیو ٹیم آئی تھی لیکن ایک دم فوراً جو ریئیکٹ کرنا ہوتا ہے یا فوراً ایک دم بھاگ کے آنا ہوتا ہے وہ اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہوا تھا. کافی دیر بعد آئی تھی. ہم لوگ رات سے یہیں پر ہیں اس لیے کہ ہماری اپنی شاپ سے یہاں پر. لیکن ذمہ دار پھر بھی منظر عام سے غائب رہے. شاید نئے بہانوں کی فہرست تیار ہو رہی تھی. لوگ اپنی پوری زندگی کی جمع پونجیاں اپنے سامنے جلتے ہوئے دیکھ رہے تھے. اندر پھنسے 60 سے 70 افراد کا باہر کھڑے بے بسی سے انتظار کر رہے تھے. لیکن 15 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی شہر کا میئر اور صوبے کا وزیر اعلیٰ پہنچا اور نہ ہی خصوصی ریپڈ ریسپانس ٹیمز. لوگ ان سب کے منتظر رہے. آخرکار 18 گھنٹے گزرنے کے بعد وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ پہنچے, لیکن عوام سے لوٹے ہوئے تاجروں سے آہو بکا کرتے اپنے پیاروں کا انتظار کرتے شہریوں سے نہیں ملے, بلکہ سیکیورٹی حصار میں کچھ دیر دور کھڑے رہے, میڈیا سے بات کی اور یہ جا وہ جا, اور پھر میئر کراچی پہنچے 23 گھنٹے بعد اور کہنے لگے کہ ہمیں یہاں ریسکیو کا کام کرنا ہے. 24 گھنٹے بعد کون سی ریسکیو, کہاں کا کام, کیا بچا تھا اندر؟ یہ دور کھڑے لوگوں کے سوال تھے, جواب تو تھا نہیں. تو میئر صاحب یہ کہہ کر ڈی سی آفس میں جا بیٹھے کہ یہی مسئلہ ہے, لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور کام نہیں ہو پاتا. لوگ مزید مشتعل ہو گئے. مرتضی وہاب کے خلاف قاتل میئر اور مرتضی وہاب استعفیٰ دو کے نعرے لگے. میئر کراچی شیم شیم کی صدائیں آنے لگیں. میئر صاحب کے سیکیورٹی والے متاثرین سے لڑتے جھگڑتے بھی نظر آئے. پھر اس کے کچھ ہی دیر بعد امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان, جو اس دن صبح فیصل آباد میں موجود تھے, وہ گل پلازا متاثرین سے ملنے پہنچ گئے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا, آئیے آپ کو سنواتے ہیں. 23 گھنٹے بعد اس قبضہ میئر کو توفیق ہوئی ہے یہاں پہنچنے کی, اور وہ بھی لوگوں کا سامنا نہیں کر سکا. 18 گھنٹے کے بعد جو سی ایم صاحب آ رہے ہوں اور ابھی تک آگ لگی ہوئی ہے. یہ کیا کرنے آئے؟ کتنی گاڑیاں اس وقت استعمال ہو رہی ہیں؟ کیا ٹیکنالوجی ہے آپ کے پاس؟ پیسوں کی کمی نہیں ہے صوبے میں. یہ شہر کراچی 98% ریونیو دیتا ہے, سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے, سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرتا ہے. یہ شہر کراچی پورے پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. اس شہر کے لوگوں کو بے یار و مددگار چھوڑنے والوں کو اللہ کو بھی جواب دینا پڑے گا, اور اب انشاءاللہ انسانوں کو بھی جواب دینا پڑے گا. اگلے دن دوپہر کو انہوں نے اسی موضوع پر دوبارہ میڈیا ٹاک کی, جس میں انہوں نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو, جنہوں نے حادثے سے 2 روز قبل ہی ایوان صدر میں 2-3 گھنٹے تک اپنی کارکردگی کے سنہرے باب سنائے. انہیں امیر جماعت اسلامی نے آڑے ہاتھوں لیا اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ, میئر کراچی اور ان سب کی کارکردگیوں کو مزید ایکسپوز کیا. کبھی ہمارے بچے گٹر میں گر رہے ہیں, کبھی کوئی ٹرالر ہمارے بچوں کو رون دیتا ہے, کبھی بارش ہو جائے تو پانی میں بہ جاتے ہیں, ڈوب جاتے ہیں, کہ الیکٹرک مسلط کی ہوئی ہے اور کرنٹ سے لوگ جاں بحق ہو جاتے ہیں, اور آگ لگتی ہے تو کوئی ریسکیو کرنے والا موجود نہیں ہوتا. دنیا میں جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ 1 لاکھ کی آبادی پر ایک فائر اسٹیشن ہونا چاہیے, لیکن کراچی جیسے میٹروپولیٹن سٹی میں صورتحال یہ ہے کہ کل 28 اسٹیشن ہے اور 1600 کا عملہ ہے, جس میں سے 400 ریٹائر ہو گئے. اور اس طرح جہاں پر 200-250 کم از کم ورنہ 350 اسٹیشن ہونے چاہیے, صرف 28 اسٹیشن پہ کام چل رہا ہے. معلومات کی ہے تو پتہ چلا ہے کہ پراپر ٹریننگ ہوئے 11 سال ہو گئے. پی پی ایز نہیں ہے, یعنی وہ پوری کٹ جو کسی فائر فائٹر کو آگ میں جا کر لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. اس لیے کہ جب آپ بریتھنگ ماسک نہیں ہوگا اور اسی طرح سے پوری کٹ نہیں ہوگی کہ کوئی اندر جا سکے اور سانس لے سکے, اس میں جا کر کوئی راستہ بنا سکے, تو ریسکیو کیا کرے گا, وہ نکالے گا کیسے؟ تو خود اپنے آپ کو مارنے کے لیے تو کوئی فائر فائٹر اندر نہیں جاتا, لوگوں کو بچانے کے لیے جاتا ہے. تو یہ تو براہ راست کے MC کے تحت ہے فائر بریگیڈ. اور جو 23 گھنٹے بعد تشریف لائے تھے میئر صاحب, یہ ان سے سوال بنتا ہے کہ آپ تو جو MUCT کے نام پر ٹیکس وصول کرتے ہیں اس میں فائر ٹیکس موجود ہوتا ہے, وہ ٹیکس کہاں جاتا ہے؟ اس طرح سے بے یار و مددگار کیوں چھوڑا ہوا ہے شہر کے لوگوں کو؟ ایک عمارت میں آگ لگی ہے اور 17 سال کی کارکردگی کا اظہار کرنے والے اس کو بجھانے میں انہیں 1.5 دن ہو گیا ہے, اور اتنے لوگوں کے پیارے اس وقت اندر موجود ہیں. آپ کیفیت کا اندازہ کریں لوگوں کی کیا ہوگی. کوئی انتظام ان کے پاس موجود نہیں ہے. اس شہر میں لوگوں کے جینے کا حق مارا جا رہا ہے, اور پوری دنیا کو بلا کر, سفارتکاروں کو بلا کے, تاجروں کو بلا کے 2.5 گھنٹے کی پریزنٹیشن بلاول صاحب دے رہے ہیں, اس لیے کہ جب سے ونڈر بوائے کا تذکرہ آیا ہے وہ اپنے آپ کو وہی ثابت کرنے کے لیے یہ زبانی جمع خرچ, وہ کیا پریزنٹیشن تھی, وہ تو ایک میجک شو کی طرح سے ہو رہا تھا. کیا کارکردگی دکھائی ہے مجھے بتائیں بلاول بھٹو زرداری صاحب, جو خود فرماتے ہیں کہ میرے گھر میں ٹینکر سے پانی آتا ہے, لائن میں پانی نہیں آتا, کہ K4 منصوبہ 15-17 سال سے کہاں ہے, S3 سیوریج 3 کا منصوبہ کہاں ہے, کراچی سرکولر ریلوے کہاں ہے, جو ماس ٹرانزٹ پروگرام ہے وہ کہاں ہے, جو آپ نے BRT کے نام پر پورے شہر کو کھود دیا ہے. 2-2 سال کے پروجیکٹ 6-8 سال میں کیوں ہو رہے ہیں؟ گرین لائن آج تک موجود نہیں ہے, پوری نہیں بنی. اور اسی طرح ایفلوئنٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ لگنے تھے 5, وہ کہاں ہے؟ کمبائنڈ ٹریٹمنٹ پلانٹ. 15,000 بسوں کی ضرورت ہے اس وقت شہر کراچی کو, کہاں ہے؟ جس تعلیم کی پریزنٹیشن وہ دے رہے تھے, اس صوبے میں 78 لاکھ بچے 5 سے 15 سال کے آؤٹ آف اسکول ہیں, جو اسکول
स्कूलों में हैं उनकी हालत तो देखो जाके। कश्मीर से लेकर कराची तक बेड़ा गर्क करके रख दिया हमारे बच्चों की। तालीमी नस्ल कुशी करते हो, चंद एनजीओ के पीछे छुपते हो सेहत के शोबे में कि उनके जरिए से अपने चंद वार्ड अच्छे बना लो, लोगों को दिखा दो, कुछ अस्पताल उनको ठेके पे दे दो। तुम्हारी अपनी परफॉर्मेंस कहाँ है? तुम्हारी गवर्नेंस कहाँ है? पुलिस क्या कर रही है? लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या है? बदतरीन अगर कोई सिचुएशन और हो सकती है तो वो इस शहर कराची और पूरे सूबा सिंध की है। जो लोग इन लोगों को हम पर मुसल्लत करते हैं, सवाल उनसे बनता है कि उन्होंने क्या देखा है इनमें कि पाकिस्तान के माशी हब के साथ ये सलूक किया हुआ है, इनके हवाले किया, इन वडेरों और जागीरदारों के हवाले किया हुआ है। अपने भाइयों का इस्तेहसाल करने वाले अब शहरी वडेरे बनकर भी अपनी जागीरदारी को फैलाना चाहते हैं और प्रेजेंटेशन ऐसे दे रहे हैं जैसे पता नहीं क्या कमाल कर दिया है। इस वक्त जो शहर में मायूसी की लहर है, बेबसी की तस्वीर लोग बने हुए हैं, इन वडेरों के रहमो करम पर इस कराची शहर को नहीं छोड़ा जा सकता। स्टेप डाउन करना चाहिए मुराद अली शाह को, इस्तीफा देना चाहिए। कितने लोग मरेंगे और मजीद वाकया हो, आपकी नाअहली हो और आप 1 करोड़ रुपए का ऐलान करें और जान छुड़ाएं। जो फायर ब्रिगेड है ये क्यों देर से पहुंची थी? ये 1-1.5 किलोमीटर के रेडियस पे 2 स्टेशन बहरहाल वहां मौजूद है। ये बताएं कि पानी क्यों नहीं होता था उसमें? बहुत सी गाड़ियां डीजल न होने की वजह से क्यों नहीं चल पड़ी? स्नार्कल क्यों नहीं काम कर पा रहे? केमिकल कहाँ था? पीपीईस कहाँ थी फायर फाइटर की? ये जवाब कौन देगा कि इनके पास जो है वो सहूलत ही नहीं होगी तो कैसे लोग रेस्क्यू होंगे? और आप ये कहकर जान छुड़ा लेंगे कि हम प्लाजा दोबारा बना देंगे। लोगों के कारोबार उनकी आंखों के सामने जलकर राख हो गए। क्या कंपनसेशन दे सकते हैं आप उन लोगों को? क्या आप उनको बता सकते हैं? आप कहते हैं हम बिल्डिंग बनाएंगे, हमें मालूम है आप क्या बिल्डिंग बनाते हैं। आपकी जो कब्जा किया था आपने कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी पे और उसको सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी बनाया था। एमक्यूएम के साथ मिलकर ये सारे ड्रामे होते रहे, कराची के एक एक इदारे पर वडेरों का कब्जा होता रहा है। फायर फाइटर्स तेजी से काम क्यों न कर सके? रेस्क्यू का काम क्यों बर वक्त न हो सका? आइए इसका जवाब सुनते हैं फायज अख्तर साहब की जबानी। कहीं आग लग जाती है तो जहां हमें 10 से 15 मिनट में पहुंचना होता है, हम आधा घंटा 1 घंटे में अप्रोच करते हैं। 20 जगह फायर एक्सपर्ट अगर देखूं तो एक तो व्हीकल्स वहां देर से पहुंची, दूसरी जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं वो इस स्टैंडर्ड के नहीं है कि जब आग सेकेंड स्टेज पे आती है तो उसकी प्रॉपर फायर फाइटिंग कर सकें। फर्स्ट एड फायर फाइटिंग सिस्टम अवेलेबल नहीं है और ना उसकी कोई ट्रेनिंग है। फायर जो था वो नॉकडाउन प्रॉपर तरीके से नहीं हुई और इसी जब नॉकडाउन नहीं हुई तो रेस्क्यू पाथ भी प्रॉपर तरीके से नहीं बन सका, क्योंकि नॉकडाउन फायर होगी तो ही रेस्क्यू सर्च एंड रेस्क्यू का ऑपरेशन शुरू होगा। और बीइंग एज ए फायर फाइटर और एक फायर ऑफिसर सबसे पहला काम यही होता है कि फायर को कंट्रोल करें और रेस्क्यू पाथ बनाएं। इतनी शहादतें हो गई, उसकी एक वजह यह है कि इक्विपमेंट्स की कमी, ट्रेनिंग का ना होना और चौथी बात यह है कि सिस्टम जो था वो सारा वहां मुझे जो है ना अपडेट नहीं लगा। जब आप सेफ होंगे तो ही ये पॉसिबिलिटी है कि आप सामने वाले को सेफ कर सकेंगे। सबसे पहले जो सेफ्टी है वो फायर फाइटर की है और सेफ्टी कैसे होगी? फायर इक्विपमेंट के साथ। ना प्रॉपर अल्मुनाइज सूट्स हैं जिन्हें प्रोटेक्टिव क्लॉथ्स कहलाते हैं, ना प्रॉपर हेलमेट्स हैं। आप देख रहे होंगे अब जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है ना उसमें आप देखेंगे कि ब्रीदिंग ऑपरेटर्स के साथ जो है ना वो फायर फाइटिंग की जाती है। अगर आपके साथ ब्रीदिंग है ना तो आपको सांस लेने में कोई दुश्वारी नहीं होगी और आप रेस्क्यू पाथ आसानी से बना सकते हैं। तो केएमसी के पास ना सही गाड़ियां हैं, ना ट्रेनिंग है, ना इक्विपमेंट्स हैं। जब ये तीनों चीजें नहीं है तो जो हाल हो रहा है और जो माजी में होता रहा है वैसा ही रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आ सकेंगे। अब सिंध हुकूमत अपना ब्लेम गेम शुरू कर चुकी है। सारा मलबा आवाम पर, गुल प्लाजा के दुकानदारों पर डालने की कोशिशें की जा रही हैं। नए नए बहाने तलाश किए जा रहे हैं। हुकूमत के दावों को रद्द करते हुए निजी टीवी से बातचीत के दौरान गुल प्लाजा यूनियन के सदर तनवीर पास्ता का कहना था कि गुल प्लाजा 3 कॉर्नर प्लॉट पर तामीर शुदा था जिसके 16 दाखिली और खारजी रास्ते थे, 6 स्टेयर्स थी और इमरजेंसी एग्जिट रैंप भी था। 12 ग्रिल्स और डक्ट्स वेंटिलेशन के लिए मौजूद थे। उनका कहना था कि अपनी नाअहली को छुपाने के लिए हुकूमत सारा मलबा सिर्फ इमारत पर डाल रही है। उनका मजीद कहना था कि जब आग लगी तो उसके बाद से हम चिल्लाते रहे कि हुकूमत अंदर फंसे अफराद को रेस्क्यू करवाए, लेकिन सिर्फ फायर ब्रिगेड थी जिनके पास पानी भी बार बार खत्म हो रहा था। सुबह 6 बजे तक यही मामला चलता रहा। वो पानी भरने जाते और फिर काफी देर बाद वापस लौटते। असल में आग इसी दौरान ज्यादा भड़की और सारा मामला खराब हो गया। उनका कहना था कि हुकूमत का वेंटिलेशन न होने या दरवाजे कम होने का दावा इसी बात से झूठा साबित होता है कि 1200 दुकानों में औसतन 3 से 4 अफराद तो काम करते ही थे। ये कोई 6000 से ज्यादा लोग बनते हैं, जबकि बड़ी तादाद में बैक वक्त कस्टमर्स भी मौजूद होते थे। तो इतने लोग आखिर 1 या 2 दरवाजों से बाहर कैसे निकले? साबिक सेक्रेटरी खजाना यूनुस डागा ने सानिया के हवाले से बयान देते हुए कहा कि अगर पिछले 15 सालों में कराची के सल्ब किए गए 3360 अरब रुपए कराची पर लगते तो आज यहां पानी भी मौजूद होता और आग फौरी तौर पर बुझाने का निजाम भी। मेंबर सिंध असम्बली मोहम्मद फारूक ने सूबाई असम्बली में अपने खिताब में कहा कि गुल प्लाजा का इतना बड़ा हादसा लापरवाही की वजह से हुआ, लेकिन इसके बावजूद किसी ने इस्तीफा नहीं दिया। मुमताज आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी का कहना था कि कराची जैसे शहर में आग पर काबू ना पा सकना एक अफसोसनाक सवालिया निशान है।
पर वक्त मदद क्यों नहीं पहुंच सकी, इसकी बेलाग तहकीक जरूरी है। मुमताज आलिम दीन मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा कि 3 करोड़ की आबादी वाले शहर में आग बुझाने का निजाम मौजूद नहीं। बिलावल भुट्टो ने ऐवान सदर में सिंध हुकूमत की कारकर्दगी बताई और सानेह ने सब पर पानी फेर दिया। सदर कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स एसोसिएशन रिजवान इरफान ने कहा कि हम हुकूमत पाकिस्तान और सिंध हुकूमत से दरखास्त करते हैं कि मुतासिरीन की दादरसी और नुकसान का मदावा करें। ईद का सीजन है, लोगों ने स्टॉक किया हुआ था, ताजिरों का नुकसान पूरा करें। सवाल यह है कि 18 साल से बरसरे इक्तदार सिंध हुकूमत और हुक्मरान जमात आखिर इतने बरसों से यही सब कुछ कैसे करती आ रही है? जवाब मुझे सबसे अच्छा जो मिला वो ये है, इन्होंने इस बात को समझ लिया है कि वाकयात होते हैं, वाकयात के बाद सोशल मीडिया और मीडिया में शोर मचता है, उसके बाद ये किसी शादी में लगा देंगे, किसी अदाकारा में लगा देंगे, किसी और इंडिया में मरने वाले किसी आदमी पे लगा देंगे और उसके बाद कौम उधर चली जाएगी। ये फिर से फ्रेश होकर काम करना शुरू कर देंगे जो कर रहे हैं लूट मार का, फिर कोई वाकया होगा। तो ये इन्होंने भी कौम की नफ्सियात को समझ लिया है और इसके नतीजे में हमारा इस्तेसाल किए जा रहे हैं। मैं शहर कराची के लोगों से कहना चाहता हूँ, आप कुड़ते रहेंगे, चलते रहेंगे, कितने लोग 3.5 करोड़ में से शहर से बाहर चले जाएंगे। हमें यहीं रहना है, हमारे बच्चों को यहीं पर जीना है और हम इंशाल्लाह इज्जत से जिएंगे। अब हम इन लोगों को पीछे की तरफ धकेलेंगे इंशाल्लाह। सवालात तो और भी बहुत सारे हैं, लेकिन अब वक्त महज सवाल करने से आगे बढ़ने का है। अब कराची के शहरियों को यह सोचना होगा कि क्या हम ऐसे ही रहेंगे, बिलखते सिसकते और तड़पते रहेंगे, भर भर कर टैक्स देते रहेंगे लेकिन बदले में खाली हाथ रहेंगे, या अब इस सिस्टम के खिलाफ मुत्तहिद होकर वाकई अमली तौर पर भी कुछ करेंगे? कहाँ है मेयर कराची, कहाँ है मुराद अली शाह?